अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। उम्मीद है आप सब लोग खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब लोगों को सदा शाद व आबाद रखे, आमीन। नाज़रीन, इस वीडियो में मौलाना अरशद मदनी और आसाम के वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा, RSS के चीफ मोहन भागवत, इन तीनों के ताल्लुक़ से बात करने वाले हैं। RSS के चीफ ने एक बहुत ही शर्मनाक बयान दिया है। दूसरी जानिब आसाम के जो वज़ीर आला है वो बार बार मौलाना अरशद मदनी और जमीयतुल उलमा हिंद को टारगेट कर रहे हैं। मौलाना अरशद मदनी साहब ने भी उनके ताल्लुक़ से एक बयान दिया है। पूरी तफसील आपको इस वीडियो में मिलेगी। सभी देखने वालों से अपील करता हूँ इस वीडियो को ज़रूर देखें। वीडियो देखने के बाद आपको कुछ जानकारी ज़रूर मिल जाएगी। आइए दोस्तों, तफसील से तमाम ख़बरों पर रोशनी डालते हैं। दोस्तों, पहली ख़बर है मजलिस आमिला में मौलाना अरशद मदनी ने जानबूझकर मुसलमानों के ख़िलाफ़ कार्रवाई और बेघर करने का मामला उठाया। नाज़रीन, आपको बताएं, जमीयतुल उलमा हिंद की मजलिस आमिला के अहम इख्तितामी इजलास में तंजीम के सदर मौलाना अरशद मदनी ने मुल्क के मौजूदा सियासी और समाजी हालात पर सख्त तशवीश का इजहार करते हुए बिलखुसूस आसाम में BJP हुकूमत के ज़रिए मुसलमानों को जानबूझकर निशाना बनाए जाने और उन्हें बेदखल किए जाने पर शदीद बरहमी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि हेमंत बिस्वा शर्मा की हुकूमत आसाम में मुस्लिम बस्तियों को नहीं बल्कि मुल्क के आईन व कानून को बुलडोज़ कर रही है। आसाम में 50,000 मुस्लिम ख़ानदानों को बेघर कर दिया गया। इस मामले को एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ले जाने का ऐलान करते हुए उन्होंने कहा, आसाम के मुसलमानों को बेघर करके उन्हें रियासत से बाहर करने की हर साजिश को नाकाम बनाया जाएगा। मौलाना मदनी ने कहा कि मुसलमानों के सामने मसाइल का अंबार लगा दिया गया है। एक तनाज़ा ख़त्म नहीं होता कि दूसरा खड़ा कर दिया जाता है। मुसलमानों पर यह 400 हमला मंसूबा बंद है और लगता है कि हुकूमत और फ़िरका परस्तों के पास हिंदू मुस्लिम के अलावा कोई दूसरा मसला ही नहीं है। मौलाना मदनी ने मज़ीद कहा कि तारीख़ शाहिद है कि जो कौम अपनी शनाख्त, तहज़ीब और मज़हब के साथ ज़िंदा रहना चाहती है उसे क़ुरबानी देनी पड़ती है। फ़िरक़ावारियत की आग में सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि मुल्क का वजूद झुलस रहा है। आज़ादी के बाद ही से फ़िरक़ा परस्त ज़हनियत को खुला मैदान मिल गया। इस फ़िरक़ा वाराना ज़हनियत को ख़त्म करने के लिए कभी कोई मौसर कार्रवाई नहीं की गई। उन्होंने इसका यादा किया कि जमीयतुल उलमा हिंद वाहिद एक ऐसी सेकुलर जमात थी जो हर सतह पर फ़िरक़ा वाराना ज़हनियत का मुकाबला कर रही थी। उन्होंने कहा कि उनकी लड़ाई किसी फ़र्द या तंजीम से नहीं बल्कि हुकूमत से है, क्योंकि हुकूमत ही इस तरह के मसाइल के लिए ज़िम्मेदार है और जमीयतुल उलमा हिंद ने नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ हमेशा कानूनी जिद्दोजहद का सहारा लिया। नाज़रीन, आपको बताएं कि आसाम के वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा और मौलाना अरशद मदनी के बीच क्या है तनाज़ा। हेमंत बिस्वा शर्मा ने क्यों कहा अरशद मदनी हीरो से ज़ीरो बन गए। आसाम के वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा ने जमीयतुल उलमा हिंद के सरबराह मौलाना अरशद मदनी को निशाना बनाया है। मौलाना अरशद मदनी इस्लामी स्कॉलर, जमीयतुल उलमा हिंद के सदर, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के नायब सदर और दारुल देवबंद के मौजूदा सदरुल मुदर्रिसीन हैं। हेमंत बिस्वा शर्मा ने हफ्ते के रोज़ कहा कि रियासत में BJP के इक़्तिदार संभालने के बाद अरशद मदनी हीरो से ज़ीरो बन गए। वज़ीर आला देसपुर के लोक सेवा भवन में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा, 2011 में जब मैं वज़ीर तालीम था मैंने पहली बार TET असातिज़ा की भर्ती शुरू की। उस वक्त अरशद मदनी आसाम आए और तरुण गोगोई से कहा कि वो भर्ती का अमल रोक दे। बिस्वा शर्मा ने कहा कि भर्ती ख़त्म होने के बाद मदनी गैंग ने उनका पीछा किया। उन्होंने कहा कि मैं उनकी वजह से कांग्रेस में नहीं रह सका, लेकिन मैंने TET असातिज़ा की भर्ती को रोकने के उनके इरादे को कामयाब नहीं होने दिया। उन्होंने कहा, मदनी ने यह वाज़ेह किया है कि कांग्रेस में उनके ख़यालात को मद्देनज़र रखा जाता है। हेमंत बिस्वा शर्मा ने इल्ज़ाम लगाया जमीयतुल उलमा और मौलाना मदनी जैसे लोगों के ख़यालात कांग्रेस के टिकटों की तकसीम में काम करते हैं। वो आसाम को कमज़ोर करने का काम कर रहे हैं। वज़ीर आला ने कहा कि मदनी और उनकी गैंग के पास कभी बहुत ताकत थी, लेकिन BJP के आने के बाद वो आसाम में हीरो से ज़ीरो पर चले गए।
مدنی 2011 سے میرا پیچھا کر رہے ہیں۔ مدنی نے ہمیشہ بی جے پی کی مخالفت کی ہے، لیکن حال ہی میں ایسے بہت سے لوگ آسام میں باقاعدگی سے آ رہے ہیں، جس میں ہرش مندر، حامد اور شاہین باغ سے وابستہ لوگ شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ آسام نے کہا کہ بی جے پی کافی مضبوط ہے۔ انہوں نے مزید کہا، ہمارا مدنی کے خلاف ایک طویل ایجنڈا ہے۔ ہم آسام کو اسلامی صوبہ بنانے کے خیال کے خلاف کام کریں گے۔ ایک حالیہ اجلاس میں مولانا ارشد مدنی نے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے اپنے خط میں سونیا گاندھی سے ہیمنتا بسوا شرما کو الیکشن ٹکٹ نہ دینے کو کہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے قیادت کو متنبہ کیا تھا کہ ہیمنت بسوا شرما RSS کی ذہنیت رکھتے ہیں۔ اس وقت بہت زیادہ دونوں طرف سے بیانوں کا سلسلہ شروع ہے۔ مولانا ارشد مدنی کا بیان آتا ہے، پھر ادھر سے وزیر اعلیٰ آسام ان کے اوپر پلٹ وار کرتے ہیں۔ اس وقت سوشل میڈیا پر خوب چل رہا ہے۔ آپ کس کے ساتھ ہیں، ہیمنت بسوا شرما کے یا مولانا ارشد مدنی کے؟ آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کیجیے گا۔ آسام کے وزیر اعلیٰ کی زبان، ان کے کارنامے دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ وہ مسلمانوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، مسلمانوں کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مذہب اسلام کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ مذہب اسلام اس دنیا کا سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والا مذہب ہے، اور مذہب اسلام آیا ہی ہے غالب ہونے کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی غالب ہو کر رہے گا۔ اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ یہ خام خیالی ہے، یہ نادانی ہے جو اس طرح سے سوچتا ہے۔ یہ بات ابھی 2 دن پہلے RSS کے سربراہ موہن بھاگوت نے بھی کہی ہے کہ بھارت میں اسلام زمانہ قدیم سے ہے اور آئندہ بھی رہے گا، یہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ یہ بات انہی کے منہ سے اللہ تعالیٰ نکلوا رہا ہے۔ آپ اس ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں۔ اب ہم RSS کے چیف موہن بھاگوت کا ایک بیان آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، آپ ذرا اس کو بھی سن لیجئے۔ مسلمانوں کو کاشی متھرا پر دعوے داری چھوڑ دینی چاہیے، بھاگوت کا شرپسندانہ مشورہ۔ کہا، تنظیم تحریک میں یعنی RSS تحریک میں شامل نہیں ہوگی، کارکن ذاتی طور پر حصہ لے سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو بتائیں، RSS کی سربراہ موہن بھاگوت نے ایک بڑا اور متنازع بیان دیتے ہوئے کہا کہ مسلم برادری کو کاشی کی گیان واپی مسجد اور متھرا کی شاہی عیدگاہ مسجد سے اپنا دعویٰ واپس لے لینا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگرچہ RSS بطور تنظیم ان مساجد کے خلاف کسی تحریک میں شامل نہیں ہوگی، لیکن سنگھ کے کارکن ذاتی حیثیت میں ایسی مہمات میں شریک ہو سکتے ہیں، ایسی تحریکوں میں شریک ہو سکتے ہیں۔ بھاگوت نے یہ بیان دہلی کے بھارت منڈپ میں RSS کے 3 روزہ پروگرام کے اختتام پر دیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ یہ دونوں مقامات دراصل قدیم مندروں کی جگہ پر تعمیر کی گئی مساجد ہیں، اسی لیے بہتر ہو کہ مسلمان خود آگے بڑھ کر اپنا دعویٰ چھوڑ دے۔ RSS چیف کے اس بیان کے بعد ایک بار پھر پورے ملک میں مندر اور مسجد کے تنازع پر بحث چھڑ گئی ہے۔ واضح ہے کہ ماضی میں بھی موہن بھاگوت نے کئی بار مسلمانوں کے آباء و اجداد اور ان کے ہندو ہونے کے بارے میں بیانات دے چکے ہیں۔ موہن بھاگوت نے اپنے خطاب میں واضح کیا کہ RSS کسی بھی تحریک یا عدالت میں جاری مقدمات میں براہ راست شریک نہیں ہوگی۔ تاہم انہوں نے یہ ضرور کہا کہ سنگھ کا یعنی RSS کا کارکن اپنی مرضی سے ان تحریکات کا حصہ بن سکتے ہیں۔ اس موقف پر کئی حلقوں نے سوالات اٹھائے ہیں کہ آخر تنظیم کے سربراہ کارکنوں کو کھلی چھوٹ کیوں دے رہے ہیں؟ بھاگوت کے بیان سے مسلم حلقوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ مسلم برادری کا کہنا ہے کہ کاشی اور متھرا کی مساجد میں باقاعدہ عبادت ہوتی ہے اور یہ مسلمانوں کے حق میں ہے۔ دوسری جانب ہندو فریق کا موقف ہے کہ یہ مقامات قدیم مندر تھے جنہیں حملہ آور حکمرانوں نے مسمار کر کے مساجد میں تبدیل کر دیا تھا۔ ناظرین، یہ بہت ہی افسوسناک بیان ہے RSS کے چیف موہن بھاگوت کا۔ آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟
کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں اور دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری تمام عبادت گاہوں کی مکمل حفاظت فرمائے، مسلمانان ہند کی جان مال عزت آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، اس ویڈیو کو شیئر کرتے جائے، آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے رہا کریں، حالات سے آپ آگاہ رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔